वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट खुर्शीद अहमद। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ विजन। ज़िंदगी का हर पल हसरतों का सामान लिए हुए ऐसे लोगों की ज़िंदगी ख़ास बन जाती है। ऐसे लोग ख़ासुल ख़ास कहलाते हैं। इनमें से खुशनसीब लोगों में से एक जिनकी ज़िंदगी किताब के कातिब ने खूबसूरती से लिखा है कि हर इंसान इसको पढ़ने में खुशी महसूस करता है। किताब का नाम कारगाहे हयात। आइए चलते हैं जनाब सैफुल्लाह सिरोही साहब के पास और जानते हैं इस किताब के बारे में उनके क्या तासुरात हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम खुर्शीद साहब, कैसे हैं आप? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत खुशी हुई सर आपकी किताब के बारे में पढ़ के, जान के। शुक्रिया। आप क्या कहना चाहते हैं इस किताब के बारे में? कब आपने ये किताब लिखी, कैसे आपको ये ख्याल आया किताब लिखने का? असल में किताब जो होती है वो अपने अहद की जो है एक रोशन तस्वीर होती है। अब जो किताब मैंने ये लिखी तो इस किताब को हेमिंगवे के कंसेप्ट पे लिखा गया। हेमिंगवे की भी जो अमली लाइफ के अंदर जो वाक़यात रूनुमा होते थे तो फिर उसको नावल की शक्ल में लाता था। ये जो बुक लिखी गई है, इस बुक को भी मेरी ज़िंदगी के अंदर बहुत सारे ऐसे वाक़यात आए, उन वाक़यात को हमने नावल का नाम दिया है। फिर इसका लिखने का मकसद, अरसे से मेरी ये ख्वाहिश थी कि जो गांव में लोग रहते हैं और जो शहर में लोग रहते हैं, इनकी ज़िंदगी के जो हालात हैं उनको हम उजागर करें कि शहर के लोग कितनी उस आसानियों के साथ और बेहतरीन ज़िंदगी गुजारें, जबकि सहरा के लोगों की ज़िंदगी में कितनी तलखी है और कितने उनके मसाइल हैं जिन्होंने उनको उनकी ज़िंदगी को ऐसे कर दिया कि वो ज़िंदगी नहीं गुजारे, ज़िंदगी उन्हें गुजार रही है। तो इन मकासद को सामने रख के ये कारगाहे हयात किताब मैंने लिखी और मैं दुआ करता हूँ कि जो मैंने लिखा है अल्लाह इसमें बरकत डाले और मैं अपने फ़र्ज से बेहतरीन तौर पे सबकदोश हो सका हूँ। तो सर ये ख्याल कैसे आया आपको लिखने का? क्या सोच क्या थी आपकी? ये क्योंकि अरसा दराज से मैंने सोचा था कि बुक लिखनी है, लेकिन वजह ये थी कि क्योंकि मैं फ़ौजदारी वकील हूँ और 2 दर्जन से भी ज़ायद 302 के ट्रायल से गुज़र चुका हूँ, और फिर ये है कि ये 24 घंटे हमें मेहनत करनी पड़ती है वकालत में, कंपटीशन का दौर है। अब टाइम नहीं मिल रहा था कि मैं बुक लिखूं और लोगों को वाक़यात से, हालात से और जो माशरे के अंदर नाहमवारियाँ हैं वो सारी चीज़ें मैं सामने लाऊं। टाइम नहीं मिल रहा था। ऊपर से फिर ये जब कोरोना शुरू हो गया तो मैंने कहा अल्लाह ने मेरे लिए ये गॉड गिफ्टेड टाइम भेजा है। हालांकि ये मुश्किल हालात थे, मगर उस टाइम को ज़ाया करने के बजाय मैंने बेहतरीन तौर पे यूटिलाइज़ किया और ये किताब तख्लीक की, और अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों ने जो पढ़ी है और उन्होंने बहुत पसंद किया। इब्तिदाई तालीम आपने कहाँ से हासिल की और ये जो वकालत का पेशा है ये किस तरह अपनाया आपने? किससे इंस्पायर होकर अपनाया आपने? हाँ, जहाँ तक है मेरी जन्मभूमि का ताल्लुक़, तो लाल हज़ार में मेरी पैदाइश हुई। लाल हज़ार रावलपिंडी तुलसा रोड। और उसके बाद जो मैट्रिक है और उसके बाद FSC BSc ये मैंने रावलपिंडी से ही इब्तदाई तालीम हासिल की है। गॉर्डन कॉलेज से ग्रेजुएशन की है। गॉर्डन कॉलेज में मैं जर्नलिज़म लिटरेरी सोसाइटी का प्रेसिडेंट भी रहा हूँ और लिटरेचर का काफ़ी हद तक जो भी मुझसे हो सका मैंने लिटरेचर के लिए खिदमत अंजाम दी। जहाँ तक बात है वकालत में आने की, तो 2-3 डिपार्टमेंट्स में मैं गया लेकिन सेटिस्फेक्शन नहीं हुई। वकालत एक ऐसा प्रोफेशन है, ये आपको फुली सेटिस्फाइड करता है। एक तरफ से ये आपके रोज़गार का ज़रिया है, दूसरी तरफ से ये एक खिदमत का ज़रिया है। आप बेहतर तौर पे अपने घर वालों को मेंटेन कर सकते हैं, अपने आप को मेंटेन कर सकते हैं, और उसके अलावा आप में इतनी गुंजाइश रहती है, इसमें इतनी कैपेसिटी है कि अगर कोई नीडफुल पर्सन आता है जिसके पास आपके लिए फ़ीस नहीं है, तो आप फिर भी उसके लिए फ्री केस लड़के उसके लिए आप ज़िंदगी में आसानी पैदा कर सकते हैं। आप यूँ कह लें कि वकालत का प्रोफेशन जो है
یہ انسانیت کی خدمت ہے. مجھے اس پروفیشن میں جب میں آیا تو میں کسی نجی کالج میں لیکچرار تھا اور کیمسٹری بایو پڑھایا کرتا تھا. وہ ایسی جگہ پہ تھا سول لائن میں جہاں کہ راولپنڈی کچہری اس کے قرب میں تھی. پھر وہاں سے بڑے بڑے قانون دانوں کے بچے پڑھتے تھے, وہ میرے پاس آتے تھے اور ان کے ساتھ انٹریکشن ہوتی تھی. اصل میں تو میں ایم ایس سی مائکرو بایولوجی کرنا چاہتا تھا, لیکن جب ان کی باتیں سنی اور اس پروفیشن کا سکوپ دیکھا تو میں بالکل الٹیمیٹلی جو ہے نا میں نے اپنا مائنڈ چینج کر دیا. میں انسپائر ہو گیا اور پھر میں نے جو ہے وکیل بننے کا ارادہ کر لیا. پھر اسی ادارے میں جو ہے ہمارے برسر صاحب تھے, ملک عارف صاحب, انہوں نے بھی مجھے جو ہے اس طرف جو ہے اٹریکٹ کیا کہ آپ جو ہے لا کر لیں. آپ کے اندر جو کوالٹیز ہیں وہ ایک لائر والی ہیں, کیونکہ لائر کو آل راؤنڈر ہونا پڑتا ہے. اس کی سپیکنگ پاور ہونی چاہیے, اسے جو ہے ایسے موقع پہ بالکل الرٹ ہونا چاہیے, برجستہ جوابات اس کے پاس ہونے چاہیے, اس کے پاس ذخیرہ الفاظ ہونا چاہیے. اور پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس کے اندر جو ہے نا درد انسانی ہونا چاہیے, وہ اچھا درد دل رکھتا ہو تاکہ مظلوموں کے ساتھ ان کے دکھ کو وہ فیل کر کے کارآمد بن سکے. تو اس وجہ سے میں اس پروفیشن میں آیا. اور سب سے میرا جو پہلا کیس تھا اس کے بارے میں آپ نے سوال کیا, تو جب میں نے کچہری کی طرف رخ رکھا اس وقت تک الحمدللہ ادب میں میرا ایک نام بن چکا تھا اور سیف سروئی ایک شناخت رکھتا تھا, کالم لکھتا تھا اور جو ہے شعر و شاعری کر رہا تھا. تو مجھے ایک کال آئی کہ آپ سنیں آپ وکیل بن گئے ہو. میں نے کہا ہاں میں جا تو رہا ہوں کچہری. تو کہتے ہیں ہمارا ایک ڈبل مرڈر کیس ہے, آپ لڑیں گے. اب آپ اندازہ کریں کہ ابھی تو میں جا رہا ہوں اور 121 ویگن میں بیٹھا ہوا ہوں. اور انہوں نے کہا کہ جو ہے نا ہمارا ڈبل مرڈر کیس ہے تو آپ لڑیں گے. تو میں نے کہا کہ بالکل جو ہے میں لڑوں گا, لیکن ابھی تو میں کچہری جا رہا ہوں, وہاں کا ماحول دیکھوں, پھر آپ کا ہم کیس لے لیں گے. اصل میں خود اعتمادی الحمدللہ کانفیڈنس ہمیشہ سے رہا, اور گارڈن کالج جیسے ماحول میں جو بھی پڑھتا ہے اس میں کانفیڈنس آٹومیٹک آ جاتا ہے. تو میں کچہری میں نے قدم رکھا اور اب مجھے یہ تلاش تھی کہ میرے پاس تو چیمبر ہونا چاہیے, اور سامنے نظر پڑی تو لکھا تھا خٹک لا چیمبر اور نجیب اللہ خان خٹک لکھا تھا. تو میں نے کہا میرے نام کے ساتھ سیف اللہ اور نجیب اللہ ملتے جلتے ہیں, تو شاید قدرت کی طرف جو ہے نا مجھے اس چیمبر کو جو ہے جوائن کرنے کا اشارہ آ چکا ہے. میں نجیب اللہ خٹک صاحب کے پاس گیا, انہوں نے کہا یو آر ویلکم, مجھے خوشی ہوگی آپ آ جائیں, اور ماشاءاللہ بہت نائس انسان ہے. پھر میں نے وہ چیمبر جوائن کر لیا, ان کلائنٹوں کو جو ہے وہ بلا لیا, 2 بجے وہ آ گئے, پھر وہ ہم نے ڈبل مرڈر کیس لے لیا. تو میری ابتدا ڈبل مرڈر کیس سے ہی ہوئی, اور الحمدللہ اس کے بعد جو ہے اللہ نے وکالت میں جو ہے بوم دیا, اور میں نے جو ہے ہزاروں کیس لڑے اور 98% مجھے کامیابی حاصل ہوئی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ڈبل مرڈر کیس جب آپ نے لیا تو اس میں آپ کو کچھ کیا خیالات تھے کہ آپ کس سوچ سے لے رہے ہیں یہ کیس؟ حقیقت تو یہ ہے کہ یہ تھا کہ انصاف دلانا ہے, باقی میں کچھ نہیں جانتا تھا. اس کیس کے بارے میں آپ کچھ نہیں جانتے تھے؟ نہیں, وہ پروسیجر وہ پریکٹس ان چیزوں کو مجھے نہیں پتہ تھا. ٹھیک ہے, وہ تو استاد جو ہمارے تھے انہوں نے جو ہے وہ پھر ان کا ہم نے وکال نامہ سائن کیا, میں نے ان کو جو ہے اسسٹ کیا, کیونکہ بیسیکلی اس وقت میرے پاس تو کوئی لائسنس نہیں تھا, میں تو انڈر ٹریننگ تھا, تو یوں سمجھے کہ یو ٹی ایڈوکیٹ تھا. تو پھر استاد محترم جناب نجیب اللہ خان خٹک صاحب نے اس کو جو ہے کنڈکٹ کیا, اور ماشاءاللہ بہت اچھا کنڈکٹ کیا, اسے میں سیکھنے کو بھی ملا. اور ان کا سب سے اچھی بات یہ ہوتی تھی کہ وہ مجھے پیپر دے دیتے تھے کہ یہ میں سوال کرتا جاتا ہوں, یہ جو آپ کو جواب دے رہے ہیں آپ ان جوابوں کو لکھتے جاؤ. تو بڑا مزہ آیا,
اور الحمدللہ وہاں سے جو ہے اور انسپائر ہوئے اور فوجداری وکالت شروع کی، اور ڈیفرنٹ قسم کے، اب میرے خیال ہے CRPC یہ PPC میں کوئی ایسا سیکشن نہیں ہے جس کا ہم نے کیس نہ کیا ہو۔ تو مرڈر کیس آپ نے ون کیا تھا، وہ فرسٹ لائف کیس تھا آپ کا؟ الحمدللہ وہ ہم نے جیتا، اور ابھی تک جتنے مرڈر کیس ہم نے کیے ہیں اس میں 98% ہم نے جیتے ہیں، ہماری ریشو بہت اچھی ہے۔ جو کیس آپ نے فرسٹ ٹائم جیتا تھا اس کے کوئی تاثرات بیان کر سکتے ہیں اپنے الفاظ میں؟ کیا اس ٹائم فیلنگس تھی آپ کی؟ یہ تو ایسی، میں کہتا ہوں ایسی فیلنگ ہوتی ہے نا کہ انسان جو ہے بس سوچتا ہے کہ میری دنیا ہی بدل گئی، وہ اس کا انگ انگ جو ہے خوشی سے جھوم رہا ہوتا ہے۔ آپ اسٹوڈنٹ رہے ہوں گے میتھ کے، جب ایک میتھ کا کویشچن آپ حل کر لیتے ہیں، پھر بک کو جو ہے پلٹتے ہیں، اس کے پیچھے جو لکھے ہوتے ہیں جوابات آپ دیکھتے ہیں، آپ کے جواب ٹھیک ہے، آپ یک دم سے خوش ہو جاتے ہیں، آپ کا چہرہ بشاش ہو جاتا ہے، اور آپ کے لب جو ہیں اس سے مسکراہٹ چھلکنے لگتی ہے۔ تو میں یہ کہوں کہ بس ایک عجیب سی خوشی ہوتی ہے، ایک انصبات کا عالم ہوتا ہے۔ ماشاء اللہ۔ اچھا سر، بچپن کی لائف میں کچھ شرارتی بھی رہے ہوں گے اپنے لائف میں، کوئی گاؤں میں لائف گزری ہوگی، کچھ ایسا کوئی واقعہ، کوئی آپ کا ایسا کوئی قصہ آپ سنائیں اس میں، جس سے دیکھنے والوں کو ذرا کچھ؟ جی 2 شرارتیں تو مجھے یاد ہیں۔ میں نے ایک ڈور کی بالکل پتلی سی وہ ڈور لی، اور اس کے ساتھ جو ہے 10 روپے کا نوٹ باندھ کے تو گلی میں رکھ دیا، اور خود جو ہے وہ گھر کے گیٹ کے سامنے بیٹھ گیا۔ اب جو بھی بندہ آتا تھا وہ دائیں بائیں دیکھتا، اٹھانے لگتا تو میں کھینچ لیتا تھا۔ تو بعد میں وہ جب دیکھتا کہ یہ نوٹ تو مجھے تو جو ہے وہ شرمندہ کرنے کے لیے، تو وہ بیچارہ روان سا ہو کر یا پریشان ہو کر آگے چلا جاتا تھا۔ دوسری ایسی ہوئی کہ لاہور میں جو ہے ایک دفعہ عجائب گھر گیا، اور بہت چھوٹی عمر تھی، تو قریبی جن کے گھر ہم ٹھہرے ہوئے تھے ان کا گھر قریبی تھا، تو میں غلطی سے گھر سے سلپ ہو کے نکل گیا۔ میرے پاس وہ ایک جو ہے پھرکنی اس کو بولتے ہیں اصل میں سرائکی میں، وہ جو ہے کاغذ کی بنی ہوتی ہے اور گھومتی ہے، پنکھا سا ہوتا ہے، اس کے آگے جو ہے نوک لگی ہوتی ہے سوئی کی طرح۔ تو وہ میں پھرکی لے کے اور میں جناب گھوم رہا ہوں میوزیم میں، اور سب سے پہلے تو مجھے انٹری کا مسئلہ ہوا، تو میں نے دیکھا کہ جو ہے نا ایسے اکیلے کسی بچے کو تو جانے نہیں دیتے، کوئی بچہ ہے بھی نہیں، اور میں نے فیملی دیکھی ایک، اس میں گھس کے تو اندر چلا گیا۔ تو اب میں گیا تو دیکھا کہ شیر جو ہے بڑے سکون سے سویا ہوا ہے، تو مجھے شرارت سوجی، تو میں نے وہ نیچے رکھی جو کانی، اس کے کانی کے ساتھ وہ جو ہے سوئی لگی ہوئی تھی، تو وہ میں نے پھرکی نکال لی اور اس کو نیچے رکھا، اور پاؤں سے اس کو آہستہ آہستہ آگے کھسکانا شروع کیا۔ تو شیر صاحب کے جو پاؤں تھا وہ بڑا نرم ہوتا ہے، اس میں لگی تو شور سے اٹھ کھڑا ہوا، اور اس نے دھاڑنا شروع کر دیا، اور لوگ بھاگنا شروع ہو گئے، میں بھی بھاگ کھڑا ہوا۔ تو یہ 2 شرارتیں مجھے یاد ہیں، اچھی طرح یاد ہیں، آج بھی جو ہے نا وہ یاد آتے ہیں تو میں ہنستا ہوں کہ وہ جو بچپن ہوتا ہے کتنی معصومیت کا دور ہوتا ہے، انسان کو یہ نہیں پتہ ہوتا کیا کر رہا ہوں، وہ صرف انجوائے کر رہا ہوتا ہے۔ تو کبھی لائف میں ایسا فیل ہوا کہ وہ بچپن واپس آ جائے، آپ کا وہی دن واپس آ جائے؟ وہ تو ہر دم دل چاہتا ہے کہ آ جائے، کیونکہ اتنی ٹینشنیں ہیں، اتنی پریشانیاں ہوتی ہیں، اور پھر ہماری وکالت میں تو ہم لوگوں سے جو ہے وہ ٹینشنیں خریدتے ہیں۔ یہ ایک حقیقت ہے کہ ان کی ٹینشنیں ہم لے لیتے ہیں، اور خود جو ہے ہمارے کلائنٹ گھر میں سوئے ہوتے ہیں، اور ہم انہیں کالے کر رہے ہوتے ہیں کہ خدا کے لیے آ جاؤ، جج صاحب بیٹھ گئے ہیں، پکار شروع ہو گئی ہے، آپ کا دم پیروی خارج ہو جائے گا، آپ کا وارنٹ نکل آئے گا۔ تو یہ تو پریشانیاں تو اس میں، اور خاص کر فوجداری وکالت میں ابھی میرے ساتھ کے لوگ جو دوسرے پروفیشنوں میں ہیں ان کے ابھی بھی بال کالے ہیں، اور ہم نے جب یہ دشت جو ہے وہ سنبھالا ہے تو اس میں جو ہے دشت کی سیاہی میں بال سفید ہو گئے۔ اچھا سر، میں نے آپ کی کتاب کارگاہ حیات جو ہے وہ ڈیپلی اسٹڈی کی ہے،
تو آپ نے ان میں کچھ بزرگ بابا جی کا بھی ذکر کیا ہے اس میں، تو کچھ اس کے بارے میں ہمیں ناظرین کو بتائیں کہ وہ خورشید صاحب میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے اس کا سی ٹی اسکین کیا اور اچھی طرح اور ڈیپلی پڑھا اور اس کو جو ہے مائنوٹلی دیکھا۔ جی دیکھیں یہ بک میں ایک عنصر تصوف کا بھی ہے، اور اس کے اندر ایک نہیں 3 باباؤں کا ذکر ہے۔ فرسٹ بابا تو وہ ہیں جنہوں نے خواب دیکھا کہ ان کا پوتا پڑھے اور صحراؤں سے نکل کر اور ان مشکل ٹیلوں سے نکل کر کہیں پڑھنے جائے، تو وہ میرے دادا حضور بابا حیات قندوزی تھے۔ اصل میں وہ ہمارے آباء و اجداد قندوز افغانستان سے آئے تھے، کچھ عرصہ وہ مردان بھی رہے، اور پھر اس کے بعد ہمارے دادا حضور نے میاں والی ہجرت کی۔ جہاں تک بابا حیات کی بات ہے، جب وہ آئے تو یہ علاقہ سارا صحرا تھا، اور صحرا کے اندر جو ہے زندگی گزارنا بڑا مشکل ہوتا ہے۔ بابا جی کے پاس اللہ نے 3 علم دیے تھے۔ ایک تو ان کو ستاروں کا علم تھا، ہر کوئی ان سے پوچھتا تھا کہ ہم نے کراچی جانا ہے، لاہور جانا ہے، ملتان جانا ہے یا کہیں جانا ہے، تو ہم کس ستارے کے نیچے سفر کریں کہ ہم وہاں پہنچیں۔ پہلے دور میں جو ہے صحراؤں میں لوگ رات کو سفر کرتے تھے، دن کو گرمی اتنی زیادہ ہوتی تھی کہ وہ نہیں کر سکتے تھے۔ بابا جی کی دوسری جو ہے خصوصیت یہ تھی کہ وہ زمین کے اوپر جو ہے کوئی بھی پاؤں دیکھ کے بتا دیتے تھے کہ یہ نر ہے یا مادہ ہے، ایون یہاں تک کہ وہ جو ہے بتا دیتے تھے کہ کس جانور کا جو ہے یہ پاؤں ہے۔ ان کی مجبوری تھی کیونکہ میرے دادا کے کوئی 40-50 اونٹ تھے، اور آبائی جو پروفیشن ہے آج کے دور میں آپ اس کہہ لیں کارگو سروس یا گڈز ٹرانسپورٹ، وہ اونٹوں پہ جو ہے کابل سے لے کے کراچی تک جو ہے وہ سامان جو ہے اس پہ لوڈ کر کے جاتے تھے اور پہنچاتے تھے، اور کئی ماہ جو ہے ان کا سفر میں گزر جاتا تھا۔ تو اس لحاظ سے بابا جی نے دنیا دیکھی تھی، اور علم جو ہے بے انتہا انہوں نے جو ہے نا اسی سفر کے دوران حاصل کیا تھا۔ دوسرے بابا جی جن کا ذکر ہے وہ بابا جی ہیں جو بزرگ تھے اور جن سے میری ملاقات ہوئی عبداللہ شاہ بیابانی کے مزار پہ، اور تیسرے شاہ بابا بوڑھے نہیں تھے، جوان تھے، لیکن وہ آرمی آفیسر تھے جو میرے گاڈ فادر تھے، اور جن کی سرپرستی میں جو ہے میں نے پڑھا ہے، لکھا ہے، اور جنہوں نے میری تربیت میں بڑا اہم کردار ادا کیا ہے۔ تو یہ جو تفصیلاً میں نے بتا دیا تاکہ جو قارئین میری کتاب پڑھیں وہ اس کے پس منظر سے جو ہے واقف ہوں، انہیں پتہ ہو کہ کیوں، کیسے، کس طرح جو ہے ان کا ذکر آ رہا ہے۔ تو سر یہ خیال کیوں آیا کتاب لکھنے کا؟ اچانک آپ کا اپنا پروفیشن جو ہے وہ وکالت کا ہے، اور کتاب لکھنا اور یہ ساری چیزیں جو ہیں مینیج کرنا ایک مشکل ٹائم ہے، آپ کا پیشہ بھی مشکل ہے، کافی ٹف جاب ہے آپ کی، اور کتاب لکھنا بھی اتنا آسان کام نہیں ہے، خاص طور پہ آج کے دور میں۔ تو یہ خیال کیسے آیا اور کیسے ٹائم مینیج کیا آپ نے؟ اصل میں خورشید صاحب شروع سے جو میں نے بچپن سے جو ہے بڑی بڑی ہستیوں کو دیکھا، صادقین کو دیکھا، باقی لوگوں کو دیکھا۔ صادقین خود ایک بہت بڑے اچھے شاعر تھے۔ اس کے علاوہ لالہ زار میں کیونکہ میری زندگی گزری تو اس وقت اسلام آباد نہیں تھا، تو لالہ زار جو تھا وہ اس کے اندر سفارت خانے تھے یا ہال اسٹریٹ میں، تو بڑے بڑے لوگوں کو دیکھا۔ اس کے بعد میری زندگی میں ایسے اپس اینڈ ڈاؤنز آئے کہ وہ کوئی عام انسان کی زندگی میں اپس اینڈ ڈاؤنز نہیں آتے۔ مشکل حالات بھی دیکھے، اچھے حالات بھی دیکھے، بہت ساری چیزیں میں نے آبزرو کی، اور میں نے اس کو اپنے دماغ کی میموری میں سیو کرتا گیا کہ ایک مناسب وقت آئے گا تو میں اپنی ان آبزرویشن، ان مشاہدات سے دوسرے دوستوں کو بھی جو ہے مستفید کروں گا، ان کو بتاؤں گا کہ یہ جو ہے نا
कौन सा वाकया किस तरह पेश आया और क्यों आया और इसके पीछे जो है क्या असबाब थे। तो ये तमाम चीज़ों को मैं शेयर करना चाहता था अपने दोस्तों से, भाइयों से और अवामुन्नास से। इसलिए सबसे इबलाग का बेहतरीन तरीका किताब है। आजकल सोशल मीडिया का दौर है, बहुत तेज़ी से ये बात जो है फैलाई जाती है, मगर वो अथेंटिक नहीं होती। किताब एक ऐसी चीज़ है, किताब आपके हज़ारों साल तक उसकी लाइफ है। आज भी हम गालिब की किताबें पढ़ते हैं, आज भी तुज़के बाबरी पढ़ते हैं, आज भी जो है सबसे पहली लिखी जाने वाली किताब पढ़ते हैं। तो इस वजह से किताब लिखने का कि मैं इन सारी चीज़ों को प्रिजर्व करना चाहता था। फिर मैंने कुछ जो है अपने काबिल तरीन वकला का भी ज़िक्र किया ताकि हम लोग इस दुनिया से गुज़र जाएंगे मगर हमारी यादें कायम रहें। तो इस वजह से जो है, क्योंकि हर्फ कभी नहीं मरते, इंसान मर जाते हैं, हर्फ कभी नहीं मरते। तो ये एक मेरा जो है बेसिक कंसेप्ट था कि बुक लिखी जाए और मसरूफ़ तरीन ज़िंदगी में भी जो है टाइम निकाल के लिखा जाए। उसमें मेरे एसोसिएट्स ने, मेरे कोलीग्स ने मेरे साथ बहुत भरपूर ताउन किया। यहाँ अगर मैं मिस सायरा खान आफरीदी, मिस राना इफ्तिखार सत्ती और फैसर जदून साहब का नाम ना लूँ तो ये बहुत बड़ी ज़्यादती होगी। फिर प्रोफेसर अजीज़ुल्लाह मरवत साहब भी जो है उन्होंने भी बड़ी मुझे हेल्प की, तो मैं उन सब का शुक्रगुज़ार। अच्छा सर, कॉलेज लाइफ में आपने कोई मुकाबला कोई विन किया हो? जी, कॉलेज लाइफ में ट्यूटोरियल ग्रुप का जो इलेक्शन था, तो जब मेरा नाम सामने आया तो सब दोस्तों ने कहा कि नहीं सुरवी साहब डिज़र्व करते हैं, हम विड्रा करते हैं। तो ये हुआ। जर्नलिज्म लिटरेरी सोसाइटी के प्रेसिडेंट का इलेक्शन था, तो जो मेरे मद्दे मुकाबिल तो मुखालिफ थे, कैंडिडेट थे, उन्होंने कमाल मेहरबानी की, मुझे इज़्ज़त दी। अल्लाह उन्हें खुश रखे, क्योंकि जो इज़्ज़त देता है वो सबसे ज़्यादा काबिल ताज़ीम होता है। वो बड़े दिल का इंसान होता है कि एक छोटे इंसान को इज़्ज़त देता है। तो उन्होंने भी ड्रा कर लिया। फिर अब मैं जो है बार के इलेक्शन में आया तो मेरे मद्दे मुकाबिल एहतरामुल्लाह कुरैशी साहब, मलक सलीम साहब और तीसरे कैंडिडेट का शायद मैं नाम भूल रहा हूँ, तो तीनों ने कमाल मेहरबानी की कि वो जो है अपना कैंडिडेचर वापस ले लिया। कहते सरोही साहब को बिला मुकाबला होने। तो उसके बाद फिर मैंने बार का इलेक्शन नहीं लड़ा। मैंने कि इतनी इज्जतें दे कोई, तो फिर बार बार जो है ना इलेक्शन लड़ के अपनी इज़्ज़त लूज़ नहीं करनी चाहिए। तो अभी सर कोई अगर आने वाले दिनों में फ्यूचर में कोई इलेक्शन आते हैं तो कोई है आपका इरादा इलेक्शन लड़ने का उसमें? इलेक्शन का तो मुझे कोई इतना शौक़ नहीं। दिल खुश होता है जब दोस्तों को हम इलेक्शन लड़ाते हैं उनको। मेरे एसोसिएट इसी चैम्बर से फैसर जदून साहब जॉइंट सेक्रेटरी के इलेक्शन लड़ रहे हैं। जहाँ तक इलेक्शन लड़ने का होता है वो खुद से, जब आप खुद से फैसला नहीं करते ना, दोस्त फैसला करते हैं, वो मुनासिब होता है। दोस्त बेहतर जानते हैं कि इलेक्शन लड़ना चाहिए या नहीं लड़ना चाहिए। सही होगा। अच्छा सर, बात की जाए चैम्बर के हवाले से, वकला के हवाले से, तो एफएड की तैयारी में कितनी तादाद होगी वकला की जो आप देख रहे हैं इस टाइम? हाँ, ये मैं आपको बता दूं 4-5 हज़ार के करीब हमारे वकला हैं और बड़ी माइजरेबल कंडीशन है क्योंकि जगह नहीं है। और नौजवान वकील जो है वो बेचारे फिर जो है ना 4-4, 5-5 की सूरत में अपने सीनियर्स के साथ ही जुड़े हुए हैं। हालांकि वकालत तब आती है जब आप इंडिपेंडेंट हो जाते हैं। देखिए ना, हर वकील की ख्वाहिश होती है कि मेरा इंडिपेंडेंट चैम्बर हो, बिल्कुल उस तरह जिस तरह एक बहू ब्याह कर घर में आती है और वो कहती है कब सास से जान छूटेगी। ऐसे ही जो है हर वकील की ख्वाहिश होती है कि मेरा अपना चैम्बर हो, उसमें किसी की इंटरफेरेंस ना हो, मैं सोलो फ्लाइट करूं फ़िज़ाओं में, वकालत की फ़िज़ाओं में आज़ादाना परवाज़ करूं। तो अनफॉर्चुनेटली कई हज़ार
लॉयर्स, यंग लॉयर्स के पास चैम्बर नहीं है। हुकूमत को इस तरफ जो है ना कुछ ख्याल करना चाहिए, ठीक है। वो अपनी अदाओं पे तो जो है ना वो नज़र करें, मगर हमारी महरूमियों को भी जो है ना सरफ़ नज़र ना करें। तो जजेस का क्या देख रहे हैं, क्या रोल है जजेस का? जो लॉकडाउन के बाद जैसे जैसे केसेस खुल रहे हैं, जैसे जैसे आवाम आ रही है आगे, तो इतने बड़े गैप के बाद क्या देख रहे हैं कि कुछ प्रॉब्लम सॉल्व होती हुई नज़र आ रही हैं या केसेस लटकते हुए नज़र आ रहे हैं आपको अभी? इस्लामाबाद की जुडिशरी बहुत खूबसूरत जुडिशरी है, बहुत प्यारे लोग हैं, मेहनती लोग हैं। बड़ी तेज़ी से उन्होंने कोशिश शुरू कर दी है कि डिस्पोज ऑफ हो। मेरे सामने ये मोहम्मद शिराज साहब भी बैठे हैं, इनका भी केस था, कोरोना के फ़ौरन बाद जो है उसको जो है डिसाइड कर दिया जजेस ने। ऐसे और कई केसेस हैं जिनको उन्होंने बड़ी तेज़ी से डिस्पोज ऑफ करने की कोशिश की, कर रहे हैं। और इंसान हैं, जिन तो है नहीं कि मिनटों में, लम्हों में, सेकंडों में एक चीज़ को जो है वो निपटा दें। हमारे भी ये केसेस जो आपको नज़र आ रहे हैं, काफ़ी केसेस ये कोरोना के बाद जो है डिसाइड हुए हैं। ये आपके सामने जो है फाइल्स पड़ी होंगी, फाइल्स की शक्ल। ठीक हो गया। तो जजों की तादाद कितनी है इस इस्लामाबाद के अंदर? ये तो 100 के करीब होंगे जजेस। इलेक्शन के हवाले से कुछ बात की जाए, आने वाले इलेक्शन के हवाले से, तो क्या देख रहे हैं कि कौन सी पार्टी आगे इक़्तिदार में आएगी, किसको चांस मिलना चाहिए आगे? आप अगर सियासी पार्टी की बात कर रहे हैं तो देखिए, मैं अदबी शख्सियत हूँ, सियासत या सियासत ज़्यादा बात कर नहीं सकता, क्योंकि दोनों तरफ ही लोग जो हैं मेरे मेहरबान हैं, अदब के लिहाज से वो पसंद करते हैं मेरी तहरीरें। तो अब अदब से मोहब्बत करने वालों के दिल तोड़ नहीं सकता, वरना जो भी पार्टी आती है मायूसी के अलावा कुछ नहीं मिलता। क्योंकि लोगों के दुखों को आपने फील करना है, उनकी महरूमियों को दूर करना है। नौजवान तबका इस कदर बेरोज़गार हो चुका है कि आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। तो ये बहुत जो है ना नगुफ्तबे सूरत हाल है। तो हुकूमत, जो भी पार्टी इस इश्यूज़ को एड्रेस कर लेगी, इसका एहसास करेगी, लोगों के मुसीबतों को जो है ज़ेर गौर करेगी और फील करेगी उनकी माइजरीज़ को, वो इंशाल्लाह विन करेगी। क्या देख रहे हैं सर के तरक्याती काम होते हुए नज़र आ रहे हैं आपको इस कचहरी में? हाँ, तरक्याती काम उस तरह नहीं है जैसे मुस्लिम लीग नून ने पीछे शुरू हो गई थी, बिल्कुल तेज़ी से हो रहे थे, लेकिन इसमें भी हो रहे हैं। हाँ, मेट्रो का जो है ना, ये हमारा था कि मेट्रो जल्दी शुरू हो जाएगी, लेकिन अभी तक मेट्रो नहीं शुरू हो सकी। ये एक बहुत अच्छा प्रोजेक्ट था लोगों के लिए और ख़ासकर मिडिल क्लास के लिए। तो मेरी हुकूमत से गुजारिश है कि आप इस पे तवज्जो दें और इस को जो है इस तरफ जो है भी आप जो है कुछ गौर करें। बाकी हाउसिंग सोसाइटीज़ का इशू है, लोगों के लिए सस्ती से सस्ती रिहाइशें होनी चाहिए। और तीसरी बात कि नौजवान तबके के चेहरे पे खुशियाँ भी आनी चाहिए, वो इसलिए कि आपने जो वादा किया था लाखों नौकरियों का, उसका भी ऐलान फरमा देना चाहिए। ठीक। कारगाहे हयात आपकी जो किताब है, इसमें आप क्या मैसेज देना चाह रहे हैं आगे? मैं इसमें मैसेज देना चाह रहा हूँ कि जो गांव में रहते हैं शहर के लोग, उसके दर्द को जो है फील करें। वो सिर्फ ये ना सोचें कि वहाँ पेंडू प्रोडक्शन होती है। जो भी टैलेंटेड लोग आए हैं, अक्सरियत का ताल्लुक गांव से। आप खुद सुनते हैं फलां ब्यूरोक्रेट मर गया, फलां बड़ा आदमी मर गया, उसका जनाजा उसके आबाई गांव में होगी, उसकी तदफीन आबाई गांव में होगी। इसलिए गांव के लोग इंतहाई टैलेंटेड लोग हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि ये जो बड़े बड़े इदारों में जो है वो लोग पढ़ रहे हैं तो वो ही आगे आएंगे, ऐसे नहीं है। टाट पे पढ़ने वाले भी तारीख रकम कर रहे हैं। इतनी टफ लाइफ गुजारने के बाद, इतना सब कुछ मैनेज करने के बाद, कुछ टाइम फैमिली को भी दे सकते हैं?
जी मैं फैमिली को फुल टाइम देता हूँ अपने बच्चों के साथ। असल में हमारे साथ, क्योंकि मेरे भाई साहब इस्लामाबाद पुलिस में थे तो वो शहीद हो गए थे, उसके बाद मेरी फैमिली बड़ी गमज़दा थी, तो फिर मैंने टाइम जो है भरपूर देना शुरू कर दिया और अल्हम्दुलिल्लाह नॉर्मल लाइफ गुजार रहे हैं। और मैं जो है मैक्सिमम टाइम अपनी फैमिली को भी देता हूँ। टाइम कैसे मैनेज करते हैं? सुबह 8-9 बजे आपने यहाँ पे पहुँचना है और लेट नाइट हम खुद भी कई दफ़ा देख चुके हैं कि आप काम में ही मसरूफ़ होते हैं ज़्यादा। गिले शिकवे तो होंगे फैमिली को? खुशी साहब, मेरी मिसेस माशाल्लाह समझदार हैं। वो देख लेती हैं, फिर वो मजबूरियों को भी समझ लेती हैं। और वैसे हम सुबह 7:30 बजे, मैं तो सुबह 5 बजे जागता हूँ, नमाज़ पढ़ता हूँ, तिलावत करता हूँ और वॉक करता हूँ और फिर नाश्ता करके कचहरी आ जाता हूँ। फिर यहाँ से छुट्टी करता हूँ, उसके बाद फिर थोड़ा सा आराम करके फिर काम शुरू कर देते हैं। मैंने ऑफिस घर में ही रखा हुआ है। उसके बाद फिर फैमिली के साथ कुछ टाइम गुजारते हैं। फिर वो जो है रात की तन्हाई आ जाती है तो सोने चले जाते हैं। तो ये है बस एक जो है ना, जैसे किसी बैल को जो है आपने रेत में जोत दिया तो वो चल रहा है एक दायरे के इर्द गिर्द, तो मैं भी उसी के इर्द गिर्द चल रहा हूँ। रात की तन्हाई में कभी कोई ख्याल आया किसी किताब लिखने में या कोई शायरी में? रात की तन्हाई तो फिर जब इंसान तन्हा होता है तो बहुत से ख्यालात आते हैं। शुक्र है आपने जो है सुहेल वड़ाइच वाली बातें नहीं पूछी, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। और तो तन्हाई तो देखें ना, तन्हाई आपकी बेस्ट तख्लीक का लम्हा होता है। वो प्राइम टाइम होता है जब आप सोचते हैं, उस वक्त आप पे कोई प्रेशर नहीं। आप अगर 12 बजे के बाद उठकर तहज्जुद पढ़े ना तो अजीब सा सुकून महसूस होता है। वो सिर्फ तन्हाई का उनसर, क्योंकि सारी दुनिया सो रही होती है। अब तन्हाई के भी 2 कंसेप्ट हैं, कोई हज़ारों लोगों में रह के भी तन्हा होता है और कोई तन्हा हो के भी हजूम में होता है। तो ये तन्हाई जो है ना, तन्हाई जिन मैनों में आप तन्हा कह रहे हैं, ठीक है ना, कि मोमिन खान मोमिन ने कहा था ना कि तुम होते हो मेरे पास गोया जब और कोई नहीं होता, ठीक है। तो बाज़ औक़ात तो हम शायर लोग तन्हा होते ही नहीं हैं। पहले तसव्वुर रोज़गार, गम रोज़गार, तन्हा हो जाए तो गम जाना, ठीक है। तो ये तन्हाई तो कभी मुयस्सर नहीं आती, अल्लाह करे हमें कभी तन्हाई मुयस्सर आ जाए। जी सर, आपकी कोई पसंदीदा नज़म या कोई गज़ल वगैरह जो आपने ख़ुद लिखी हो? या हाँ, बहुत सारी हैं, लेकिन मजबूरी ये है कि मैंने अपने आप पे पाबंदी लगा दी थी कि कचहरी की प्रेमिसेस में कोई शेर नहीं कहना, कोई नज़म नहीं कहनी, क्योंकि शायरों के हालात फिर जो है ना बहुत ख़राब हो जाते हैं। इसलिए मैंने कहा कि यहाँ जब रहेंगे तो मुकम्मल वकील बनकर रहेंगे, शायरी के शाइबे को करीब भी नहीं आने देना, उसके फरिश्तों को भी दूर भगा देना है। तो इसलिए मेरी जो फेसबुक है उस पे तमाम जो है इशार डे बाय डे अपलोड होते रहते हैं। और जहाँ तक आपने पसंदीदा शेर जो है कई एक हैं, हर शेर हमें जो है पसंदीदा लगता है। इसलिए आप अगर किसी माँ से सवाल करें कि आपके 8 बच्चों में सबसे प्यारा बच्चा आपको कौन सा लगता है, तो वो कहेगी सारे बच्चे ही मुझे प्यारे लगते हैं, इसलिए सारे शेर ही मुझे पसंद हैं। ये सवाल बड़ा मुश्किल है और सारे इंटरव्यू में आपने औखी बात अभी कर दी है। तो कोई आने वाली कोई नई किताब के बारे में आप कुछ कहना चाहें? हाँ, मैं नई किताब लिखना चाहता हूँ और आप खुर्शीद भाई दुआ करें और मेरे दोस्त और अहबाब भी दुआ करें कि हमारी कचहरी के अंदर जो है कि अंदर जो वाक़यात बड़े बड़े वाक़यात जो है यहाँ पे वक़ूफ़ पज़ीर हुए, तो मैं लिखना चाहता हूँ कि कचहरी के शब व रोज़, तो यूँ समझे कि एक वकील की डायरी होनी चाहिए। तो मैं ऐसी एक कोई किताब तख्लीक करना चाहता हूँ कि एक वकील कैसे ज़िंदगी गुजारता है और कैसे उसकी लाइफ जो है चैलेंजों से नबर्द आज़मा होती है और
کتنی اسے خوشیاں ملتی ہیں، کتنے غم ملتے ہیں. تو یہ ساری چیز میں اس بک میں لانا چاہتا ہوں. دعا کریں کہ مجھے جو ہے نا، اب یہ کتاب تو کمپلیٹ ہو گئی، یہ کتاب تو چل گئی، اب اگلی کتاب کے لیے مجھے اللہ تعالیٰ توفیق دے.